पंजाब में एमक्यूएम को किस तरह से देखा जाए, किस तरह लिया जाएगा? एमक्यूएम की हमायत करते हसन निसार साहब और उनके शदीद मुखालिफ हारून रशीद साहब पंजाब में एमक्यूएम की आमद को किस तरह देखते हैं? क्या एमक्यूएम पंजाब में मुनज़्ज़म हो सकेगी? ये मुमकिन है। एक वक्फे के बाद हसन निसार और हारून रशीद। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। पंजाब में एमक्यूएम की हमायत करते मारूफ तज़कियाकार हसन निसार साहब और एमक्यूएम की मुखालफत करते मारूफ तज़कियाकार हारून रशीद साहब दोनों मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। हसन निसार साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। हारून रशीद साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हसन निसार साहब, एमक्यूएम ऐलान कर रही है भरपूर अंदाज में पंजाब में कदम रखने का एक बार फिर। क्या लगता है आपको इस बार एमक्यूएम मजबूत हो पाएगी, जड़ पकड़ेगी पंजाब में? देखिए जी, मैं चूंकि उनकी स्ट्रेटेजी से वाकिफ नहीं हूँ, मुझे नहीं पता कि इस बार उनका ह्यूमन मटेरियल का इंतखाब किस किस्म का है, उनकी स्ट्रेटेजी कैसी है, उनका फेज 2 फेज 3 मतलब उन्होंने इसको किस तरह वर्कआउट किया है उसका मुझे नहीं पता। वो बंदे जबरदस्त हैं। मेरी ख्वाहिश भी है, सच्ची बात है कि वो उनको पंजाब में उनको इंट्रोड्यूस होना चाहिए, लॉन्च होना चाहिए, सक्सेसफुल भी होना चाहिए। अच्छा, आप चाहते हैं कि एमक्यूएम पंजाब में आए, किस बुनियाद पे चाहते हैं हसन निसार साहब आप? देखिए जी, बात सुने, जो तो है इल्जाम, वो कहते हैं ना, किसी के झूठा होने के लिए इतना ही काफी है कि वो सुनी सुनाई बात आगे से चला दे। ठीक है, एजेंसीज अगर आपको या मुझे शैतान पेंट करना चाहें तो इट won't take more than 24 hours, ठीक है, to distort and spoil our images and convert us into devils। मैं जो बात जानता हूं, जिसका मैं ऐनी शाहिद हूं, जिसका पूरा पाकिस्तान गवाह है, वो ये कि ये वो वाहिद फॉरवर्ड लुकिंग मॉडर्न थिंकिंग की वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जो लोअर मिडिल क्लास के लोगों को ईवानों तक लेके आई है, जिन्होंने कभी किसी सनकार, किसी जागीरदार, रोना इस मुल्क में गरीब आदमी का है, महरूम और मजलूम तबकात का है, उनके नुमाइंदों को जो नहीं लाता वो मुखलिस नहीं है। मैं तो एक बात जानता हूं जिसकी पूरा मुल्क गवाही देगा। बाकी इन पे जितने इल्जामात हैं उसमें से किसी का नाम मुझे कोई तजर्बा है, ना मेरे बेशुमार दोस्तों और रिश्तेदारों को जो मुद्दतों से कराची में रह रहे हैं उनको कोई है। तो मैं तो जो नजर आ रहा है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। जी हारून रशीद साहब, ये हसन निसार साहब ने कहा कि उनकी ख्वाहिश है पंजाब में आए, और उनका कहना यह कि जितने इल्जामात लगे एमक्यूएम पे आज तक वो सारे के सारे सुनी सुनाई बातें हैं। एजेंसी जिसको चाहे अच्छा करें, जिसको चाहे बुरा कर दें। क्या कहेंगे आप? अच्छा, गुजारे ये है कि आना इस लिहाज से तो उनका ठीक है कि कौमी धारे में हर सियासी पार्टी को आना चाहिए, अगर कोई आती है तो उसे वेलकम किया जाना चाहिए। लेकिन इस बात से मुझे इख्तलाफ है कि सुनी सुनाई बातें ये एजेंसियां किसी का मुंह काला कर सकें। एजेंसियां उल्टी लटक गई और पीपल्स पार्टी का मुंह काला न कर सकें, और कुछ भी नहीं कर सकती। इस वक्त मेरे ख्याल में पॉलिसी भी ये नहीं है कि इन चीजों में एजेंसियां पड़ें। देखिए, उनकी बेस बहुत नैरो है, वो महाजर बेस है, उनकी शनाख्त है महाजर कौमी तहरीक की, चाहे वो अपने आप को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कहें। दूसरी बात यह है कि हर इलाके का कोई एक मिजाज होता है। पंजाब जो है ना, वो करीब कर है अल्लामा इकबाल के मिजाज के, जो कलेक्टिव सबकॉन्शियस हम जिसको कहते हैं, तारीखी मिजाज जो कौमों का होता है। उधर बहावलपुर में तो सरायकी सूबे की तहरीक है और मुश्किल है कि अब वो टल जाए, उस तरफ जाएगा बहावलपुर। बाकी पोठोहार में और मरकजी पंजाब में नून लीग की जड़ें बहुत गहरी हैं। अगर तंजीम कर सकता और अगर उसमें पॉलिटिकल एक्यूमन होता तो इमरान खान के बारे में ये सोचा जा सकता था, इम्कान था कि वो कभी रिप्लेस कर सकता। लेकिन अगले इलेक्शन में तो नून लीग को हराया जा ही नहीं सकता है। पंजाब एक चीज का जैसे तहैया किए बैठा है। मेरा ख्याल तो बरक्स है, और वक्त बताएगा कि किसका ख्याल दुरुस्त है कि पंजाब उनका वाटरलू साबित होगा एमक्यूएम का। अच्छा, आप कैसे कह रहे हैं कि वाटरलू साबित होगा? जी, वो इसलिए कि पंजाब देर से रिएक्ट करता है मगर सख्त रिएक्ट करता है। जैसे ये देखिए, कांग्रेस के मुकाबले में पंजाब ने देर से रिएक्ट किया था मगर बहुत सख्त रिएक्ट किया था। इसी तरह भुट्टो साहब का जो जबर था उसके मुकाबले में पंजाब जो लस्सी पी के सोया रहा मगर उठा तो बहुत बहुत सख्ती के साथ। हसन निसार साहब, एमक्यूएम के लिए पंजाब वाटरलू होगा, हारून रशीद ये कह रहे हैं। डॉक्टर साहब बात सुने, मैं पहले दो बातों की वजाहत करूं जो भी हारून साहब ने की है। जी,
پہلی بات انہوں نے پیپلز پارٹی کی مثال دی ہے، وہ اس معاملے میں ایجنسیز ناکام نہیں ہوئی، انہوں نے اس پارٹی کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے، اس کا پینڈا کھوٹا کیا ہے، اس کو لاشوں کا ڈھیر دیا ہے، آئی جی آئی جیسے جعلی جگاڑ لگا کے ان کے رستے روکے ہیں، انہوں نے اس پارٹی کو ڈسٹارٹ کرنے میں بہت غلیظ کردار ادا کیا ہے، پہلی بات۔ دوسری، جب میں ایم کیو ایم کے حوالے سے ان کی بات کر رہا ہوں تو میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ اب کر رہے ہیں یا آئندہ کریں گے، ماضی میں انہوں نے کیا ہے، وہ داغ دھلتے دھلتے ایم کیو ایم یہاں تک آئی، ورنہ یہ اب تک پنجاب میں کچھ نہ کچھ کر چکے ہوتے۔ اب اگلی بات، تیسری جو بہت اہم ہے، میں ہارون صاحب کے ساتھ اس بات پہ 100% اتفاق کرتا ہوں کہ اگلے الیکشن تک یہ they will not be able to achieve much، لیکن وہ یہاں سیاسی جڑیں بنانے آ رہے ہیں، نہاری پکانے نہیں آ رہے ہیں۔ الیکشن تو ایک فیز ہوتا ہے، آتا ہے گزر جاتا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اگر ان کی اسٹریٹجی اور ہیومن مٹیریل ٹھیک ہے تو میسج تو ان کا ٹھیک ہے ہی ہے۔ پاکستان کی پوری پولیٹیکل تاریخ میں اگر واقعی کوئی ڈھنگ کی بات تھی تو وہ ذوالفقار علی بھٹو نے کی تھی، اس کی کتنی کمٹمنٹ تھی، وہ کتنا جینون تھا، کتنا ان جینون تھا، کتنا ڈیلیور کیا، کتنا نہیں کیا، دیٹ از اے ڈفرنٹ اسٹوری۔ لیکن لوگوں کی بات کی، یہ واحد جماعت ہے، میں جنرلی یہ سمجھتا ہوں، جنہوں نے لوگوں کی بات کی، محروم طبقات کی، مظلوم طبقات کی، لوور مڈل کلاس کی، مڈل کلاس کی، اور اس کو ٹھوک کے انہوں نے۔ اچھا حضرت صاحب یہ بتائیں مجھے کہ لوور مڈل کلاس کی بات اور متوسط طبقے کی لیڈرشپ کی بات کرتے کرتے اور یہ کہتے کہتے کہ جی چوروں کو، سرمایہ داروں کو، وڈیروں کو، جاگیرداروں کو نکال باہر کریں گے، ملک لوٹنے والوں کو، اور دائیں بائیں سارے این آر او زدہ وزراء نظر آ رہے ہیں، سارے چودھری ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اقتدار میں پیر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ سارا، تو ایک طرف تو وہ فوجی حکومت میں بھی ایم کیو ایم حصہ رہی، تو کیسے مطلب پھر یہ ڈائیکاٹمی کے تضاد نہیں بیچ میں آ رہا، یا کلیئرٹی چاہیے ایم کیو ایم کی قیادت کو واضح طور پہ، اور پھر اس کے بعد کچھ معاملات پہ، کچھ اہم امور پہ؟ نہیں، پنجاب میں ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے جو دونوں بڑی پارٹی سے زچ ہے، نالا ہے، بدزن ہے، ان کو کئی موقع مل چکے ہیں، اور میں جنرلی یہ سمجھتا ہوں دی آئس از میلٹنگ۔ میں پہلی بار لوگوں سے میں یہ سن رہا ہوں کہ یار ان کے علاوہ تو اب آپشن ہی کوئی نہیں نظر آتا۔ تیسری چوتھی دفعہ، 2 دفعہ بے نظیر بھٹو کی گورنمنٹ رہی، بھٹو صاحب کی رہی، چوتھی دفعہ ہے، کیا ہو رہا ہے؟ نون لیگ ہے، 2 دفعہ وزارت عظمیٰ، بھاری مینڈیٹ، کیا نکلا؟ اب یہ لوگوں کے اندر ایک تڑپ ہے، لوگوں کے اندر فرسٹریشن، مہنگائی، بے روزگاری، غربت، ذلت خاری اتنی زیادہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یار ایک بات پکی ہے کہ یہ جاگیرداروں اور صنعت کاروں کو، دیکھیں بات سنیں، انہی مراعات یافتہ طبقے کو تو ستائے ہوئے ہیں عوام، ان کی نمائندگی نہیں ہے۔ تو پھر ایم کیو ایم ان کو کیسے نگیٹ کرے گی؟ اب پہلے تو نہیں کیا ابھی تک، اب نگیٹ کر کے پھر آگے آئے گی؟ حضور اس کے علاوہ چارہ ہی کوئی نہیں، چونکہ وہ تو ان کا تو کانسٹیچوئنسی وہ ہے محروم لوور مڈل کلاسز جو ہیں۔ اب تو مڈل کلاس کی ٹرم بھی اتنی عجیب و غریب لگتی ہے، مڈل کلاس میں اتنی طے بن گئی ہیں کہ سمجھ آنی مشکل ہے۔ جی، اب تو جو دو ہارون رشید صاحب آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ویکیوم ہے جس کو ایم کیو ایم فل کرنے جا رہی ہے پنجاب میں۔ ڈاکٹر صاحب میں اتفاق نہیں کرتا، بات یہ ہے کہ سیاست ایک عصبیت کے گرد تعمیر ہوتی ہے۔ بھٹو صاحب نے جس عصبیت کو جگایا تھا وہ ایک تو وہی تھی جس کی ایم کیو ایم بات کرتی ہے، غریب آدمی اور اس کے مسائل، اس کو آواز بخشی تھی۔ لیکن جو قدیم عصبیت ہے اہل پاکستان کی، یعنی بھارت کے ساتھ ان کا جو تاریخی تصادم چلاتا ہے، اس کو بھی بھٹو نے آواز دی تھی، اور آپ کو یاد ہے انہوں نے کیا کہا تھا، اور اس پہ وہ قائم رہے تھے، صرف کہا نہیں تھا، بھارت کے مقابلے میں بڑی خودداری کا رویہ انہوں نے اختیار کیا تھا، اور اس پہ یعنی وہ عصبیت جو ہے اس کا انہوں نے فائدہ اٹھایا اور لوگ ان کے گرد جمع ہو گئے۔ تو ایم کیو ایم پہ تو یہ الزام بھی آئے گا بھارت کا بھی، برطانیہ اور امریکہ کے ساتھ قریبی تعلق کا بھی، اور امریکہ کے خلاف، مغرب کے خلاف فضا بہت ہموار ہو رہی ہے۔ یہ بات درست ہے کہ محروم طبقات جو ہیں وہ بے چین ہیں اور وہ کوئی قیادت ڈھونڈ رہے ہیں، مگر وہ اس کے ساتھ ساتھ پیرل، اور یہ بہت اہم ہے، معمولی اہمیت کی بات نہیں ہے، اس کے ساتھ پیرل بات یہ ہے کہ لوگ رہائی بھی چاہتے ہیں استعمار سے، اور ایم کیو ایم اس کی مظہر نہیں ہے۔